अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व अस्सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअददि मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबलाई मौला अल्लाह तबारक व तआला की बहुत बड़ी नेमत है और अहले बैत अलैहिस्सलाम से तवस्सुल करने का मरकज़ है। मौला की बारगाह में मौजूद हैं, आप सब के लिए दुआ गो हैं। जुमेरात का दिन इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम का दिन मौला की मेहमान नवाजी में रहे आज के दिन में। और आज 29 रजबुल मुरज्जब 1446 हिजरी कमरी का दिन गुजरा। करबलाई मौला के मुताबिक कल यकम शाबानुल मुअज़्ज़म होगी और इंशाअल्लाह आप सब के लिए ढेर सारी दुआएं तमन्नाएं हैं। और बीबी जनाब सानिया ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की आमद का दिन भी आपको कल की मुनासबत से मुबारकबादी पेश करते हैं। बहरहाल आयत मरज़ तशय्युए जहाँ आयतुल्लाहिल उज़्मा हाज सैयद सादिक हुसैनी शिराज़ी मुद्दा ज़िल्लहुल आली के नज़दीक यानी शाबान की पहली तारीख़ है। कल चाँद साबित हो गया। इंशाअल्लाह कल पहली शाबानुल मुअज़्ज़म होगी। आप सबको शाबान की ईदें बहुत बहुत मुबारक हों। और 30 जनवरी है आज के दिन में 1446 हिजरी के बाद 2025 ईस्वी में हम पहुंच गए हैं और हम 1691 नंबर किस्त अपने प्रोग्राम की पेश करेंगे आपकी खिदमत में। अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए हर हाल में। अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि उसने एक और दिन ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम के लिए नसीब फरमाया। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौला की बारगाह में हदिया अक़ीदत पेश करने के लिए मौजूद हैं सलाम खां मोहतरमुल मकाम जनाब सैयद ताबिश अली नकवी साहब लाहौर पाकिस्तान से। आइए बुजुर्गवार से फैज़ हासिल करते हैं। अस्सलामु अलैकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। या अली मदद। पीर मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। कैसे हैं? खैर आफियत से? अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मौला की करम नवाज़ी। यकीनन 2 महीने बरकतों के महीने शाबान और रजबुल मुरज्जब का इख्तिताम आपको देखना यहाँ पर नसीब हुआ है। बहुत ही शरफ़ की बात है। कैसा लग रहा है करबला में? जी बिल्कुल, ये कैफियत ऐसी है कि ये बयान नहीं की जाती। करबला में आके आप एक अलग सुकून महसूस करते हैं। और ये है कि वैसे तो ये मौला का फरमान है कि मुझे आप सिद्के दिल से कहीं भी दुनिया के कोने में पुकारो तो वो सुनते हैं, लेकिन अब फिज़िकली इंसान यहाँ मौजूद हो तो ये एक और ही कैफियत होती है। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह ने मुझे ये सादत नसीब की। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, मौला कबूल फरमाए। करबला में मौजूद हैं, तवस्सुल की घड़ियाँ हैं, शब जुम्मा भी है और बीबी सानिया ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की आमद की शब भी है। मिलकर मौला की बारगाह में और मोमिनीन के साथ मिलकर अपने वक्त के इमाम की बारगाह में हदिया तबरीक पेश करते हैं। तो चाहूँगा मौला की बारगाह में हदिया अक़ीदत पेश कीजिए। बिस्मिल्लाह, इनायत फरमाइए। इससे पहले कि मैं कलाम का आगाज़ करूँ, मैं इंतहाई शुक्रगुज़ार हूँ आपकी टीम का कि आपने मुझे मदऊ किया और बड़े शॉर्ट नोटिस पे ज़ाहिर है मैंने आपसे रब्ता किया और आपने मुझे टाइम दिया, तो इसका बहुत बेहद शुक्रिया। और ये है कि अल्लाह पाक से दुआ है कि मौला पंजतन पाक के सदक़े में आपकी टीम को मज़ीद जो है वुसअत दे और आपकी इस काविश को अपनी बारगाह में कबूल व मकबूल फरमाए। इलाही आमीन। नारे तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, कशनूदी मोहम्मद व आले मोहम्मद, बुलंदतर सलावात। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। करबला में मौजूद हूँ तो आगाज़ भी करबला की ही तारीफ़ से करता हूँ। बिस्मिल्लाह। पढ़ के देखो कि करबला क्या है, पढ़ के देखो कि करबला क्या है, वरना आँखों का फायदा क्या है। वाह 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 वाह।
پڑھ کے دیکھو واہ کہ سبحان اللہ، کربلا کیا ہے. واہ سبحان اللہ، ساری دنیا ہے واہ زیر حکم علی. واہ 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 واہ، ابر کیا چیز ہے، ہوا کیا ہے. واہ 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 واہ، پڑھ کے سبحان اللہ، دیکھو سبحان کہ کربلا کیا ہے. واہ. باب الحوائج کی طرف سے ایک شعر ہے. بسم اللہ. ہوتا مرحب تو واہ کچھ مزہ آتا، واہ بولے اصغر کے واہ. حرملا کیا ہے. واہ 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 واہ، پڑھ کے دیکھو سبحان اللہ. کہ کربلا کیا ہے. واہ. قابل غور شعر. بسم اللہ. صرف وہ پڑھ لیں واہ. سیرت عباس جو نہیں جانتے وفا کیا ہے. واہ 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 واہ، سبحان پڑھ اللہ. کے دیکھو واہ. کہ کربلا کیا ہے. سبحان اللہ. درود بھیجیے گا محمد علیہ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. کربلا تجھ کو واہ رگے جاں میں واہ بسا رکھا ہے. اللہ اللہ. کربلا تجھ کو رگے جاں میں واہ بسا رکھا ہے. واہ. ورنہ اس کا رہے زیست واہ. میں کیا رکھا ہے. واہ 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 واہ، سبحان اللہ. کربلا تجھ واہ کو رگے جاں سبحان میں اللہ. بسا رکھا ہے. سبحان اللہ. حر صفت کوئی تو واہ. آئے گا سبحان اللہ. عزا خانے میں. واہ. واہ واہ واہ. حر صفت کوئی تو آئے گا واہ. عزا خانے میں. واہ واہ واہ. کچھ یہی سوچ کے دروازہ کھلا واہ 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 رکھا ہے. واہ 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 واہ. کربلا تجھ کو رگے واہ. جاں میں سبحان اللہ. بسا رکھا ہے. واہ واہ واہ. قاسم و آنو محمد کو واہ. ذرا غور سے دیکھ. واہ. قاسم و آنو واہ. محمد کو واہ. ذرا غور سے دیکھ. عمر کی بات نہ کر، عمر میں کیا واہ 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 رکھا ہے. واہ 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 واہ، کیا کہنے جناب. عمر کی بات نہ کر، عمر میں کیا رکھا ہے. واہ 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 واہ.
کربلا تجھ کو رگے جاں میں واہ بسا رکھا ہے. واہ واہ دے کے آغوش میں شبیر کی مولا نے کہا. واہ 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 واہ. دے کے آغوش میں شبیر کی واہ مولا نے کہا. ہم نے عباس کا ایک نام واہ وفا واہ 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 رکھا. واہ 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 کیا کہنے جناب. واہ واہ واہ. کربلا تجھ کو رگے جاں میں بسا رکھا ہے. سبحان اللہ. حاصل کلام شعر ہے. بسم اللہ. شب عاشور شہیدی نے بجھایا تھا جسے. اللہ اللہ. شب عاشور شہیدی نے واہ بجھایا تھا جسے. وہ دیا ہم نے ضمیروں میں جلا رکھا. واہ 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 کیا کہنے جناب. واہ واہ واہ. وہ دیا ماشاء اللہ. واہ واہ ہم نے ضمیروں میں واہ جلا رکھا ہے. واہ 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 واہ. کربلا تجھ کو رگے جاں میں بسا رکھا ہے. سبحان اللہ. ورنہ اس کا رہے زیست میں کیا رکھا ہے. واہ واہ واہ. درود بھیجیے گا محمد والے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. بہت پیارا کلام, بہت پیارے الفاظ, بہت پیاری آواز. ماشاءاللہ. مولا آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. کتنا عرصہ ہوا مولا کا ذکر کرتے ہیں؟ الحمدللہ بچپن سے ہی کر رہا ہوں. اور یہ ہے کہ جب سے مطلب آنکھ کھولی ہے تو ذکر اہل بیت ہمیشہ سنا ہے, اور والد والدہ کی طرف سے یہ نعمت مجھے ملی ہے, اور اسی کو آگے کنٹینیو کر رہا ہوں. اور الحمدللہ اس سے بڑی کوئی نعمت ہے نہیں. بے شک. اور یہ ہے کہ کریم کربلا کی بارگاہ میں موجود ہو انسان, تو جہاں پہ آپ کو شرف ملے یہ ذکر کرنے کا, تو میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کا خوش قسمت ترین انسان ہوگا جو مولا کی بارگاہ میں آ کے یہاں پہ ان کو ہدیہ پیش کرے. واہ سبحان اللہ. مولا سلامت رکھیں. چاہوں گا مزید ہدیہ ذکر مولا کی بارگاہ میں کیجیے. بسم اللہ. مولا عباس کی شان میں بلندتر صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج. اتنی بھر جائے ان آنکھوں میں ضیائے عباس. اتنی بھر جائے ان آنکھوں میں ضیائے عباس. مجھ کو کوئی بھی نہ نظر آئے سوائے عباس. واہ واہ واہ. اتنی بھر جائے سبحان اللہ ان آنکھوں میں ضیائے عباس. کربلا ایک ہی مصرعے میں سنا سکتا ہوں. کربلا ایک ہی مصرعے میں
सुना सकता हूँ अज़्मे ज़ैनब दिले शबीर वफ़ाए वाह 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 वाह, क्या कहने जनाब, वाह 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 वाह, इतनी भर जाए वाह इन आँखों में ज़ियाए अब्बास। वाह वाह वाह, सुभान सुभान। यूं करो ना में वाह सकीना जरा लेकर देखो, यूं वाह करो ना में वाह सकीना जरा लेकर देखो। वाह वाह गैर मुमकिन है कि बुलाने पे ना आए। वाह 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 वाह, क्या कहने जनाब, सुभान अल्लाह। इतनी भर सुभान अल्लाह, जाए इन आँखों वाह में सुभान अल्लाह, ज़ियाए अब्बास। सुभान अल्लाह। मैंने इस हुस्ने शबाहत पे वाह बहुत गौर किया। सुभान अल्लाह। मैंने इस हुस्ने सबाहत पे बहुत गौर किया। वाह सोचता हूँ कि अली लिख दूं वाह बजाए वाह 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 वाह, क्या कह रहे हैं जनाब, वाह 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 वाह, इतनी सुभान भर अल्लाह, जाए सुभान अल्लाह, इन आँखों में वाह ज़ियाए अब्बास। मुझको कोई भी ना नजर आए सिवाए अब्बास। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह, सुभान दूध भेजिएगा मोहम्मद वाले। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। आपने काफ़ी अरसा हुआ मौला का ज़िक्र कर रहे हैं और इस ज़िक्र करने में आपकी निगाह में कलाम काफ़ी सारे नोहे मनकबतें गुज़री। ऐसी कौन सी मनकबत या नोहा गुज़रा जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद है और था? जी बिल्कुल, एक कलाम है, एक सलाम है, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह के लाजवाल दर्सगाह हुसैन है। बिस्मिल्लाह। ये हमेशा से मेरी ख्वाहिश रही थी। वैसे तो मैं मुहर्रमुल हराम के अयाम में जो है हमेशा ये पढ़ता हूँ, और अब मौला ने मुझे ये सादत दी है तो मैं यहाँ ज़रूर जो है ना ये आपको सुनाऊँगा। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह में बुलंदतर सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद मुहम्मद। वअज्जिल फरजहुम। ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह अल्लाह मोहम्मद रसूल अल्लाह के लाजवाल दरसगाह हुसैन हुसैन है। हाय हाय ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूल अल्लाह के लाजवाल दरसगाह हुसैन हुसैन है। ना जिसकी कोई मिसाल है, ना जिसकी कोई नज़ीर है। वाह वाह। वो बेमिसाल शहनशाह हुसैन हुसैन है। ला इलाहा इल्लल्लाह। वाह। हुसैन रूहे कायनात है। अल्लाह अल्लाह।
حسین فخر معجزات ہے، اللہ اللہ، خدا نے جس کو مرحبا ہے نفس مطمئن کہا، واہ واہ، وہ کربلا کا مصطفیٰ حسین، حسین ہے لا الہ الا اللہ۔ اللہ، تڑپ چکی شبیہ مصطفیٰ، اللہ اللہ، مگر حسین ہی ڈٹا رہا، ہائے ہائے، پسر جوان کی لاش پہ اللہ اللہ، ہے مطمئن کھڑا رہا، ہائے ہائے، یہ وہ خلیل کربلا حسین، حسین ہے لا الہ الا اللہ۔ اللہ، حرم میں حشر کا سما ہوا، پھوپھی سے جب سکینہ نے کہا، ہائے ہائے، مجھے نہ نیند آتی ہے، ہائے ہائے، میں سوؤں کس کے سینے پر، ہائے ہائے، کہاں چلا گیا میرا حسین، حسین ہے ہائے ہائے، لا الہ الا اللہ۔ اللہ، اے ہاشمی جوانوں کیا ہوا، ہائے ہائے، کہاں چلے گئے ہو باوفا، ہائے ہائے، اے ہاشمی جوانوں کیا ہوا، کہاں چلے گئے ہو باوفا، ہائے ہائے، صدا یہ فاطمہ کی تھی، ہائے ہائے، کہ رن میں کوئی بھی نہ رہا، ہائے ہائے، اکیلا رہ گیا میرا حسین، حسین ہے لا الہ الا اللہ۔ بہت پیارے کلام پڑھے، مولا پر رحمت برکت نازل فرمائے، رسول اللہ کے لا زوال درس گاہ حسین، حسین ہے۔ ماشاءاللہ، مولا آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے، سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں، اور خداوند متعال ہمیشہ ہمت، حوصلہ اور محبت دیے رکھے کہ ذکر آپ مولا کی بارگاہ میں پیش کرتے رہیں۔ آپ کا اپنا پروگرام ہے، جب جب موقع ملا مولا کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کرنے کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کروں گا، اور امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر اس مقدس محفل کو آباد رکھیں گے۔ سدا آباد رہے آپ کا گھرانہ، سدا آباد رہیں آپ کی نسلیں، ذکر و معرفت و محبت و عشق اہل بیت علیہ السلام سے۔ یہ تھے ہمارے ساتھ سوز و سلام خاں جناب سید تابش علی نقوی صاحب، لاہور پاکستان سے۔ خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے، سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں۔ پروگرام کا آخری وقت حجت خدا کے ظہور کی دعا، اللہم عجل ولیک الفرج۔ Hassan